अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा का इस्तीफ़ा मंजूर करने से इनकार कर दिया और साथ ही अपनी राय भी दी कि ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हिस्सा नहीं लेना चाहिए, जबकि बानी ने पार्टी को कैटेगोरिकली हिदायत दी कि तहरीक इंसाफ नेशनल असम्बली की तमाम कमेटीज़ से मुस्ताफ़ी हो जाए। राय दी कि हमें ये इलेक्शन लेजिटिमाइज नहीं करना चाहिए। जितनी भी कमेटीज हैं नेशनल असेंबली की, पीटीआई फौरी तौर पे इन कमेटियों से रिजाइन कर दे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सर जोड़कर बैठेगी और एक नई हिकमत अमली सामने लाएगी, मगर सवाल वही है कि क्या पहले बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिदायत पर अमल हो रहा है जो अब हो पाएगा। ना तो एहतजाजी तहरीक चलाई जाती है और ना ही बानी की हिदायत के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के मामलात चलाए जाते हैं और ना ही बानी की वाज़ेह हिदायत के मुताबिक पार्टी में इख्तलाफात ख़त्म होते हैं। तो अब कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पेज पर आकर अपनी सियासी मुहिम शुरू कर पाएगी। पीटीआई के अंदरूनी मामलात अपनी जगह, हुकूमत कम अज़ कम उनकी तरफ से बेफिक्र है कि उन्हें कोई ख़तरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तो लाहक नहीं। सियासी ढींगा बूझती उरूज पर है और दूसरी जानिब कुदरत अपना खेल खेलते हुए मौसमियाती तब्दीली से तबाही मचा रही है। मुल्क में बारिशें और सैलाब है जिसने अवाम को इम्तिहान में मुब्तला कर रखा है। करप्शन की दास्तानें इस कदर हैं कि सुनता जा और शर्माता जा से भी मामला आगे निकल चुका है। सोने के ज़खायर पर खरबों की करप्शन, तामीराती काम में करोड़ों के स्कैंडल्स, लैपटॉप स्कीम में करोड़ों के घपले और दीगर प्रोजेक्ट्स में करप्शन और घपलों की दास्तानें अलग है। पेट्रोल, बिजली, गैस की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, जबकि गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन का टैक्स और घरों पर कूड़ा टैक्स लगाने के हरबे आजमाने की तैयारियां हो चुकी हैं। यानी हुकूमत अपनी मंजी थले डांग फेर कर बचत करने, किफ़ायतशारी से काम चलाने और करप्शन के खाते बंद करके रेवेन्यू इकट्ठा करने की बजाय आवाम की चमड़ी उधेड़ने में ज़्यादा इंटरेस्ट रखती है। इसीलिए हुकूमत के पास रेवेन्यू इकट्ठा करने का एक ही तरीका है कि टैक्स लगाते जाओ और माल कमाते जाओ। अब जहाँ मुल्क में इतने मसाइल हैं, वहीं नई आइनी तरमीम लाने, नए इंतज़ामी ढांचे बनाते हुए नए सूबों के क़याम की बहस शुरू हो चुकी है। NFC अवार्ड 2 के मामलात ज़ेर बहस आ चुके हैं और विफाक अपना हिस्सा बढ़ाने का फॉर्मूला भी बना रही है। इस सारी नूरा कश्ती में सियासी डेडलॉक अनलॉक होने का नाम ही नहीं ले रहा। सियासी बहरान के ख़ात्मे की कुंजी किसके पास है, कौन पहल करेगा, इस पर बात करेंगे। मैं पैनल आज का इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सीनियर वकील अहमद अवैस साहब ने। इनके साथ साथ वज़ीर मुमलिकत बराए मजहबी अमूर रहनुमा मुस्लिम लीग नून खेलदास कोस्तानी साहब भी मौजूद हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कादर मंदो खेल साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तीनों का बहुत शुक्रिया। कोस्तानी साहब, मुझे बताइएगा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब एक नई स्ट्रेटजी लेकर आ रही है सामने कि इमरान खान साहब ने, उनकी बहन ने फरमाया कि किसी भी इंतज़ामी कमेटी का हिस्सा ना बनने का कहा है। सीम्स लाइक कि गवर्नमेंट को एक फ्री और ब्लैंक चेक मिल गया है। हाउ वुड यू सी दैट? बहुत शुक्रिया फरवा वही साहिबा। देखें, इमरान खान अमलन जो अपनी पार्टी से माइनस हो चुके हैं। जिस तरह आपने खुद फरमाया, वो एहतजाज की कॉल उसने 5 अगस्त और 14 अगस्त को दी। जो बाहर बैठी हुई क़यादत है उसके मुस्तरद कर दिया। फिर उन्होंने इलेक्शन के बाइकआउट की बात की, इनकी कमेटी ने उसको मुस्तरद कर दिया। तो जो मौजूदा क़यादत है, उनको जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उनको पता है बाहर क्या हो रहा है। तो मैं समझता हूँ फ़ैसले इन लोगों को करने जो बाहर बैठे हुए। और अलीमा बाजी जो है वो पार्टी पे कब्ज़ा करना चाहती है। वो आए दिन जेल के बाहर आके बातें करती है। आज भी वो पैगाम लेके आई, मगर उस पर ही उनकी लड़ाई हुई। जो कल व्हाट्सएप ग्रुप पे सेक्रेटरी जनरल ने इस्तीफ़ा दिया, उसकी वजह भी अलीमा खान थी, जिसने कहा कि आप अपने जो कायद के फैसले जो मान नहीं रहे। तो मैं समझता हूँ अब इमरान खान के पास कोई चॉइस नहीं है और वो जो भी कुछ कहता रहे। किस किस्म की चॉइस नहीं है? आप समझते हैं कि अगर सारे दरवाजे बंद हो गए हैं, और बैरिस्टर गौहर साहब ने भी वैसे ये कहा है कि कोई भी डायलॉग बिहाइंड द सीन नहीं चल रहे हैं, तो फिर ऐसे में तो फिर एक ही डायलॉग हो सकता है और वो आप लोगों के साथ हो सकता है।
دیکھیں عمران خان صاحب نے بڑی کوشش کی ہے، کئی بار وہ برملا یہ خود بھی ان کی قیادت بھی ان کی بہن علیمہ باجی بھی اظہار کرتی رہی ہے، ہم سے کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جس قسم کی وہ گفتگو چاہتے ہیں، جن سے وہ گفتگو چاہتے ہیں، انہوں نے ان کے لیے یہ جو بات چیت کا دروازہ ہے وہ بند کیا ہوا ہے. بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، اگر آپ کو بات چیت کرنی ہے تو سیاسی جماعتوں سے کرے، حکومت سے کرے. تو عمران خان سمجھتے ہیں کہ میں ان سے بات نہیں کروں گا، مگر میں ایز اے پولیٹیکل ورکر آپ کو بتا دوں عمران خان سیاسی قیادت کے سامنے بھی جھکے گا، مقصد وہ بات کرے گا، اور یہی اس کے پاس راستہ ہے. یعنی آپ یہ پیش گوئی کر رہے ہیں بیفور ٹائم کہ ایک ٹائم آئے گا کہ عمران خان صاحب ول بی ٹاکنگ ٹو گورنمنٹ اور اینی پولیٹیکل پارٹی جو بھی اس وقت بیٹھی ہوگی یا دوسری تمام جماعتیں جو ہوں گی. لیکن ایک اور بڑا اہم ایشو ہے کوستانی صاحب، میں چاہوں گی کہ قادر مندوخیل صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لیں. میں ایک چیز ایڈ کر دوں، پھر فروا آپ اس پہ میں اس کو کمپلیٹ کر لوں. دیکھیں عمران خان سے سیاسی قیادت کے معاملات بھی تب طے ہوں گے یا جو 9 مئی میں انہوں نے کیا ہے اس کو ریئلائز کرے. جو سیاسی نواز شریف صاحب نے 28 مئی کو تقریر کی تھی لاہور میں جب صدر بنے تھے، انہوں نے بھی یہ بات کی تھی عمران خان جو کچھ کر چکے ہیں ہمارے خلاف اس کو ریئلائز کرے، جو خواجہ آصف صاحب نے بھی کل بات کی ہے. تو میں سمجھتا ہوں سیاسی قیادت سے بھی عمران خان، ہاں اس کی جماعت جو پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے اس سے تو ہمارا رابطہ بھی ہے، اس سے ہمارا کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے. اور وزیر اعظم نے 14 اگست کی رات بھی سب تمام جماعتوں کو بشمول جو پارلیمنٹ میں موجود ہیں ان کو دعوت بھی دیے چارٹر استحکام کرنے کی، بات چیت کرنے کی. تو وہ دروازے ان کی جو جماعت ہے پارلیمانی ان کے لیے ہمارے کھلے ہوئے ہیں. مگر جو ایک شخص کی جو بات ہے اس سے میں سمجھتا ہوں بات چیت تبھی آگے بڑھے گی جو وہ ریئلائز کرے گا، جو 9 مئی کو کیا ہے، جو سیاسی قیادت کے خلاف انہوں نے کیا ہے، تو تبھی جا کے اس سے بات چیت کا راستہ کھلے گا. مگر سزائیں یا جو فیصلے 9 مئی کے حوالے وہ عدالتوں نے فیصلے کرنے ہیں، اس سے اس معافی کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے. اگر معافی ہی مانگ لیتے اور معافی مانگنے سے پہلے ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ یہ ایڈمٹ کر لیں کہ آپ سے یہ غلطی سرزد ہوئی ہے، تو وہ تو مان ہی نہیں رہے کہ غلطی سرزد ہوئی ہے. لیکن ایک اور مسئلہ ہے، میں چاہ رہی ہوں میں فروا ایک آپ کو بتا دوں، عمران خان میں ایک بات، عمران خان معافی بھی مانگیں گے، یہ بھی ریکارڈ کا حصہ کر لیں. آپ کا کانفیڈنس بہت کچھ کہہ رہا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اب تو سزائیں ہو رہی ہیں تو پھر وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم معافی کس چیز کی مانگیں. لیکن قادر مندوخیل صاحب ہم اس ٹاپک پہ دوبارہ آئیں گے واپس کیونکہ اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرنا ہے. لیکن ایک اور اہم ایشو ہے اور وہ ظاہر ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کی جو بازگشت ہے اس کے علاوہ ہے، اور وہ یہ ہے نئے صوبوں کا قیام. پاکستان پیپلز پارٹی اس بارے میں کیا سمجھتی ہے؟ کیونکہ جب نئے صوبوں سے متعلق کوئی سوال ہوتا ہے کسی گورنمنٹ آفیشل سے تو وہ یہ آرام سے کہتے ہیں یہ شوشہ ہے. آپ کو بھی لگتا ہے یہ شوشہ ہے؟ بلکہ شوشہ پلس ڈرامہ ہے یہ. اچھا، آپ کو یاد ہوگا ماضی میں کالا باغ ڈیم کا ڈرامہ مچایا گیا، چھوٹے صوبوں کو کس طرح اکسایا گیا، کس طرح ان کو جو نا ورغلایا گیا. اس کے بعد کینال کا جو ہے شوشہ چھوڑا. اس کے بعد اب پتہ چلا کہ نیا ایپیسوڈ اس کا آ گیا صوبوں کا. آپ مجھے بتا دو فروا کہ جب آلریڈی ملک میں صورتحال بہتر نہیں ہے، ٹھیک ہے کچھ بہتر ہے معیشت کے حوالے سے، لیکن امن و امان کے حوالے سے تو بالکل ہی خراب ہے، ماضی سے بھی زیادہ خراب ہے. تو ایسی صورتحال میں آپ مجھے بتا دو کہ بڑی مشکل سے وہ جو سری لنکا بننا تھا پاکستان خدا نخواستہ ان سے نکل کے آ گئے، اب معیشت تھوڑی بہتر ہو گئی ہے. اب آپ یہ صوبوں کا یہ سلسلہ کر کے تو وہ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ اور یہ آپ مجھے بتاؤ پورے پاکستان میں کہاں پہ کوئی 200-400 لوگوں کا جلسہ ہوا ہے، یا میڈیا پرسن جو ہے نا وہ خود ہی سوال کریٹ کر لیتے ہیں پھر خود ہی لوگوں کا نبض چیک کرتے ہیں؟ یہ ہے کیا؟ یہ آیا کہاں سے سوال؟ میں نے تو کسی سیاسی رہنما کو نہیں سنا ہے جو انہوں نے کہا کہ نئے صوبے بننا چاہیے اور خود جو ہے نا وہ صوبوں کا ایک ایشو ہے. اور دوسری بات یہ کہ پنجاب کی اگر میں آپ کو صاحب نے عمار مسعود صاحب ہیں سینئر جرنلسٹ اینالسٹ، پورا پوڈ کاسٹ انہوں نے ان کے ساتھ کیا ہے وی نیوز پہ، اور انہوں نے اس میں اس چیز کو مینشن کیا ہے. عمار مسعود صاحب کے ساتھ سینئر جرنلسٹ اور اینالسٹ ہیں. مصطفیٰ کمال صاحب نے یہ بات کیٹیگوریکلی مینشن کی ہے. کیا مینشن کی ہے؟ صوبوں کی ضرورت کے اوپر زور دیا ہے. مصطفیٰ کمال کی اپنی کیا اوقات ہے جو صوبہ بنائے گا؟ 3800 ووٹ پہ فارم 47 پہ آ گئے.
वो तो मुखबर खास के तौर पे मशहूर है, उनको तो एमकेएम के लोगों ने वोट नहीं दिए है। और आप मुझे बता दो कि माजी में जो 259 लोगों को जिंदा जला है मेरे और मुस्तफ़ा कमाल शहबाज शरीफ साहब के हल्के में, उसको तो ऑन किया है कि हमारे लोग हैं, हमने बचाना है। यही मुस्तफ़ा कमाल माजी में जो यहाँ पुख्तनों का कत्लेआम किया है, पंजाबियों का, सिंधियों का, बलोचों का और खुद माजरों का जो कत्लेआम किया, वो कौन थे? मुस्तफ़ा कमाल ही थे। आप मुझे बताओ कि उन्होंने ये कहा कि जो मौजूदा उनका सरबरा है खालिद मकबूल सिद्दीकी, वो कहता है मुस्तफ़ा कमाल की वीडियो मौजूद है कि रा का एजेंट है, ये रा से ट्रेनिंग लेके आता है, और क्या कुछ उसने नहीं कहा। और आज ये नए शोशे के ऊपर इनको मुखबर खास को फिर इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि सिंध की आवाम किसी सूरत में नहीं होने देंगे। जो आपके और यहाँ बड़ी तादाद में इनके बड़े करीब हैं एमकेएम वाले, और ज़ाहिर है कि आप लोग भी इनके करीब हैं, तो अब आप उनको माने या वो आपको माने या ना माने, लेकिन आपके बीच में जो ब्रिज है वो तो बैठा हुआ है। तो इस पे मैं एक छोटा सा सवाल और कर लेती हूँ बंदोखेल साहब। नहीं, फरवा ये जो ब्रिज बैठा हुआ है, हाँ। ये ब्रिज को भी पता है कि ये फॉर्म 47 की पैदावार है, और ये बाकायदा वीडियो मुस्तफा कमाल ये ब्रिज भी फॉर्म 47 की पैदावार है कि सिर्फ वही फॉर्म 47 की पैदावार है? नहीं, वो खुद अपने मुंह से माना उन्हें फॉर्म 47 की पैदावार है। ये वीडियो आपने नहीं देखी मुस्तफा कमाल की और कामरान किशोरी की? तो दुनिया ने देखी है वो वीडियो। ठीक, तो मुझे ये सिर्फ बताएं कि सूबों, चले लेट्स डिस्कस इट। कामरान किशोरी साहब तो गवर्नर हैं, उन्होंने वैसे वो वोट के बारे में बात की थी जो आप मेरा ख्याल से पॉइंट आउट कर रहे हैं कि आप डालते हैं निकलता कहीं और से। बाद में उन्होंने वो सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद उसकी तस्दीक भी कर दी थी। लेकिन नए सूबों के क़याम को आपने शोशा प्लस बोला है। मैं वैसे ही आपसे एक सवाल कर लेती हूँ, जितनी लाहौर की आबादी है या जितनी कराची की आबादी है या पंजाब को आप कंपैरिजन कर लें तमाम सूबों को, आप नहीं समझते कि अगर नए सूबे आएंगे, नए चीफ़ एग्जीक्यूटिव्स होंगे, तो लोगों के मसाइल जो हैं उसको हल करने की तरफ ज़्यादा आसानी होगी? क्योंकि यहाँ पर होता ये है कि सिंध के अंदर अगर कराची है तो लाहौर के अंदर एक्चुअली सिर्फ लाहौर ही नज़र आता है, और ये बाकी छोटे शहरों के लोग शिकवा करते दिखाई देते हैं कि हर अच्छी चीज़ आप एक शहर में जाके उसको लगा देते हैं, जबकि दूसरे शहर वाले जो हैं वो महरूम हो जाते हैं। पर भाई ये भी उकसाने वाली बातें हैं कि छोटे शहरों में सिंध में ऐसे कोई सूरत हाल नहीं है। खेलदार साहब बैठे हुए हैं यहाँ पे, अगर दिल के अस्पताल है तो सिंध के 10 जिलों में बना हुआ है, कराची समेत। यहाँ अगर लिवर ट्रांसप्लांट है, एशिया का सबसे बड़ा अस्पताल वो सिंध में बना हुआ है, खैरपुर शहर में। यहाँ पे अगर आप दूसरी चीजें देख ले, पाकिस्तान का पहला जो ना प्राइवेट जो वो बना हुआ है, एयरपोर्ट बना हुआ है, वो यहाँ पे बना हुआ है, सिंध में बना हुआ है। आप अगर बहुत सारी चीजें देख ले, आपको मैं कंपेयर कर दूं, और सिंध में जो बल्दियाती निज़ाम में बदकिस्मती से पंजाब में नहीं है, पीटीआई के दौर में जो तोड़ा गया उसके बाद इलेक्शन नहीं हुआ, यहाँ तो यूसी लेवल तक जो ना एक बल्दियाती निज़ाम है, और उनके बाकायदा काउंसलर है और चेयरमैन वाइस चेयरमैन है, और वो अपने इलाकों में काम कर रहे हैं। यहाँ ये जरूर है कि माजी में सिंधु देश के नारे लगे, यहाँ जनापुर के नक्शे बरामद हुए, माजर सूबे के नारे लगाए, ये तासुब तो हुआ है। लेकिन अब कराची के लोग उनसे तंग आ चुके हैं। कराची एक मिनी पाकिस्तान है, और मेरा और मकबर खास और शहबाज शरीफ का जो हल्का है NA 242, वो मिनी पाकिस्तान है। उसमें 70% पश्तून रहते हैं। यहाँ पे माजर भी है, कच्ची भी है, बलोच सिंधी भी है, और गिलगिती भी है। हर पाकिस्तान के जो वो रहते हैं वहाँ पे। तो ये करें कि ये नफरतें दोबारा बनाने का मकसद क्या है, वो मकसद आपके सामने आ जाए। आपने भी रिजेक्ट कर दिया नए सूबों को, और वैसे नून लीग तो इसको रिजेक्ट कर ही रही है। जिन्होंने आगाज़ किया मैंने उनकी बात भी बता दी। मुझे बताइएगा खेलदास कोस्तानी साहब के अजब सिचुएशन है कि एक तो हम मुल्क में सैलाब से निबर्दाज़मा हैं, दूसरी तरफ हल्की फुल्की आंच पे जो है वो कहीं ना कहीं से कोई ख़बर उड़ती हुई आती है कि जी नवंबर करीब है। हालांकि उसके ऊपर भी वाउडा साहब का ट्वीट सेज इट ऑल, एंड ऑल्सो राना सनाउल्लाह साहब ने जो कह दिया था कि बस नोटिफिकेशन निकलना है, बाकी तो काम 26वीं यानी तरमीम में हो चुका है। तो मुझे ज़रा बताइएगा कि एग्जैक्टली क्या 5 साल जो हैं वो 2027 में पूरे हो रहे हैं, या इस वक्त जो है वो कैबिनेट के पास कुछ इख्तियारात हैं?
फरवा पहले तो बात यह है कि जो सूबों का बेस छेड़ा गया है और फिर उसको 27वीं तरमीम से जोड़ा जाता है, कभी फाटा के इंतज़ाम को 27वीं तरमीम से जोड़ा जाता है, कोई जो NFC अवार्ड के 27वीं तरमीम से जोड़ता है। मतलब हर कोई अपने मकसद की बात कर रहा है, जो बात हुकूमत के अंदर ज़ेर गौर नहीं है, जिस पे कोई इत्तेहादियों से या सपोर्टर जो हमारे हैं उनसे कोई मशवरा नहीं हुआ है, कोई मुशावरत पार्टी के अंदर नहीं हुई है। टीवी पे बैठकर ये इस किस्म की गुफ्तगू हर कोई अपने मकसद की पता नहीं कितने जो है 27वीं तरमीम में चीज़ें डालेंगे, तो ये इस तरह की गुफ्तगू मैं समझता हूँ ये वक्त का ज़ियान है। ये इस तरह की गुफ्तगू से कोई लासल संजीदा कोई काम नहीं होना अच्छा, है। वैसे मैं इस तरह होगा भी नहीं। 26वीं तरमीम से पहले भी आप लोग ऐसी बातें करते थे, फिर एकदम से वो आ गया सामने कट्टा। मैं ये तो नहीं कह रहा हूँ 27वीं तरमीम नहीं आएगी या 28वीं तरमीम नहीं आएगी, ज़ाहिर है हमारा काम ही है कानून साजी करना, मगर मैं ये कह रहा हूँ जिन चीज़ों को जोड़ा जा रहा है, जिनसे मैं समझता हूँ एक इंतशार फैल सकता है, कोई ऐसी लासल गुफ्तगू नहीं हो सकती। मुझे ये बताएं, अगर सिंध में अगर कोई तकसीम चाहता है या किसी की ख्वाहिश है या कोई लाहौर का बंदा बिजनेसमैन आके कराची में तकरीर करता है कि इस तरह सूबे बनने चाहिए, तो ये फैसला सिंध असेंबली को करना है। ये आइन ने हमें बताया है, आइन में दर्ज है कि सिंध असेंबली 2/3 मेजॉरिटी से फैसला करारदाद लाएगी, वो नेशनल असेंबली लाएगी, वो सेनेट लाएगी। तो इस आइन के होते हुए इस आइन के होते हुए आप किसी सूबे के आवाम की मंशा के मुताबिक उनकी मंशा के बगैर कोई फैसला नहीं कर सकते, ये हमें आइन बताता है। तो हम इस बहस में क्यों वक्त ज़ाया कर रहे हैं? जो बात आप कह रही थी, मैं बिल्कुल आपसे, क्योंकि अहमद अवैस साहब भी अभी ज्वाइन कर चुके हैं, मैं चाहूँगी कि उनसे भी ज़रा कुछ सवालात हैं जो हम इससे पहले डिस्कस कर रहे थे वो कर लें। आप दोनों इस मामले में तो एक पेज पर हैं बतौर पार्टी, लेकिन NFC अवार्ड के इशू पर पीपल्स पार्टी एक अपनी जुदा राय रखती है, खास करके बिलावल भुट्टो से सर। अब जाहिर है कि नून लीग भी कुछ चीज़ें सोच रही है और रिविजिट करना चाह रही है। अहमद अवैस साहब, आप लोग भी तो एक पेज पर होने का दावा करते हैं, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग भी कभी कभी पेज से यहाँ वहाँ हो जाती है अपनी पर्सनल रीजंस की वजह से, लेकिन सीम्स लाइक के ये जो कमेटी से इस्तीफ़ा देने वाला मामला है, ये आप समझते हैं कि ये सेन डिसीजन होगा अगर ये होता है? और फिर जो सलमान अकरम राजा वाला एपिसोड हुआ है, तो वो एक्चुअली हुआ क्या और वो एक्सेप्ट क्यों नहीं हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ना, एक्सेप्ट ना होना तो ये है कि इस वक्त जो जबकि एक गैर कानूनी तरीके से जो फैसले हो रहे हैं और तमाम टॉप लीडरशिप जो है उसको मुलविस करके, यानी ऐसा महसूस होता है कि एंटी टेररिज्म एक्ट जो है वो सियासतदानों को जेलों में डालने के लिए बनाया गया है, कि टेररिस्ट को पकड़ने के लिए बनाया गया या उनको सजा देने के लिए बनाया गया। तो ऐसे हालात में उनको कहा गया कि भाई आप अभी मामलात जो हैं इसमें मुनासिब नहीं कि आप इस्तीफा दें, आप काम करें, आपकी कोई। तो ये बात सलमान अकरम राजा साहब को नहीं मालूम थी जो बात उनको खान साहब ने समझाई है? मतलब ये तो एक कॉमन सेंस की बात है कि मुश्किल वक्त, लेकिन इंसान के अंदर, इंसान में बाज़ वक़्त जज्बात किसी वक्त प्रवेल कर जाते हैं, बाज़ वक़्त वो कोई किसी बात से हर्ट होता है, बाज़ वक़्त ये महसूस करता है कि मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ, मेरी जो पॉलिसी मेकिंग में मेरा जो रोल होना चाहिए शायद वो उतना रोल नहीं है, तो उन्होंने किसी बात के ऊपर ये बात कह दी होगी। लेकिन ये अक्सर होता है, कोई ऐसी नई बात नहीं है, चंबा की बात भी नहीं है कि ये वो उन्होंने पार्टी के हाई कमांड से अगर ये बात आ गई। लेकिन अहमद अवैस साहब इसको कैटेगोरिकली नथी किया जा रहा है, जो खान साहब का फैसला था ज़िमनी इंतखाबात ना लड़ने का, क्योंकि उस पर वो अपनी राय रखते हैं कि हमें लड़ना चाहिए। और ये बात बाय द वे शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी जो जेल से लेटर लिखा था, एक वो भी एपिसोड है। तो सीम्स लाइक कि पार्टी कुछ चीज़ें जो बाहर बैठी हुई वो समझती है कि खान साहब कहीं ना कहीं कुछ डिसीजन जो हैं जज्बाती होकर ले रहे हैं। लेकिन उसमें इमरान खान ने तो यही कहा कि इसमें पार्टी का डिसीजन ही जो है उसी को फॉलो किया जाएगा। उन्होंने अपनी एक राय दी है, उन्होंने ये इम्पोज नहीं किया। उन्होंने कहा कि बाकायदा तौर के ऊपर जो पार्टी की कमेटी जो है बैठ के इसके ऊपर सारी मुशावरत करके और एक जो फाइनल फैसला वो करेगी और वो फैसला ही परवेल करेगा। तो ये अच्छी बात है, मुशावरत से ही काम होगा। ठीक। तो
معاملات جو ہے نا، جیسے ابھی یہاں پہ جو گفتگو ہو رہی ہے ابھی، جیسے مجھ سے پہلے ابھی میں نے تھوڑی بات جتنی سنی وہاں پہ جو 27ویں ترمیم کے حوالے سے کہ جی ایسے تو نہیں ترمیم آتی ہے نہ کسی سے بات کچھ ہے، تو 26ویں ترمیم جو ہے آپ نے دیکھا کہ اس میں بغیر کسی مشاورت کے ایک بند کاغذ لفافہ جو ہے وہ لا منسٹر کے ہاتھ میں تھا، اور وہ رات کے 11 بجے مولانا فضل الرحمان کے گھر پہنچے ہوئے تھے، اور کہا کہ جی ابھی 1 گھنٹے کے بعد کاروائی جو ہے وہ پارلیمنٹ کی شروع ہو جائے گی، اور وہاں پہ ووٹ جو ہے آج ہی ووٹنگ ہوگی۔ وہ تو مسودے بھی الگ الگ تھے، JUI کا الگ تھا، پیپلز پارٹی کا الگ، اور وہ ناٹ اونلی کا مسودے بھی الگ الگ تھے۔ خود کیبنٹ کے وزراء نے یہ کہا کہ ہم نے کسی نے ہمیں نہیں معلوم کہ یہ مسودہ جو ترمیم کے لیے لایا جا رہا ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے، ہم نے نہیں پڑھا نہ دیکھا ہے۔ شکر کریں یہ کھل گیا، ورنہ وہ PTI کے دور میں بھی ایک بند لفافے پہ ہوا تھا۔ اچھا ویسے آپ تینوں کے لیے عذرائے مزاح ہے، بریک پہ جانے کا قاعدہ ہے، اس سے پہلے میں ڈسکس کر لیتی ہوں۔ وہ بچپن میں کبھی امی ابو سے ٹرپ کی اجازت مانگنی ہوتی تھی نا، میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینس شیئر کر رہی ہوں، تو میں نے ان کو کبھی کہنا نا کہ میں نے جانا ہے دوستوں کے ساتھ یا ٹرپ پہ، تو انہوں نے کہنا کہ ہمارا خیال یہ ہے کہ نہیں جانا چاہیے، مگر باقی آپ کی مرضی ہے، آپ نے جو فیصلہ لینا وہ آپ لے لیں۔ تو جو خان صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں نا کہ انہوں نے کہا کہ جی میرا خیال یہ ہے لیکن باقی جا رہا ہے، آپ کو فیصلہ دے دیا، تو آپ اس کو آئی تھنک جوڑتے ہیں اس سچویشن کے ساتھ۔ ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک مندوخیل صاحب، ایک سوال آپ سے بھی کر لیتی ہوں، اور یہ ہے محمود خان اچکزئی واز اے ویری فائن چوائس اگر وہ اپوزیشن لیڈر کے طور پہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہوتے، لیکن کنفیوژن ہو گئی، ادھر سے کورٹ کا فیصلہ آیا عمر ایوب کا تو واپس کر دیا گیا، ہولڈ پہ لے گئے، پھر آج سلمان اکرم رضا صاحب نے ان کا نام بھی دہرا دیا۔ آپ سمجھتے ہیں بطور ایک سیاسی ورکر کہ محمود خان اچکزئی صاحب اس کروشل وقت میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اگر اپوزیشن لیڈر ہوتے ہیں تو کوئی بہتری آ سکتی ہے؟ جی بالکل آ سکتی ہے۔ سب سے پہلی بہتری تو یہ ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب کو جو پہلے انہوں نے جو ایک تنظیم بنائی تھی، اتحاد بنایا تھا TTP کے نام سے، اس کا سربراہ بنایا، اور اس پہلے خطاب میں انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ ہمیں جمہوری پارٹیوں سے بات کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد اس غریب کو تھوڑا سائیڈ لائن کر دیا ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے وہ جمہوری آدمی ہے، پچھلے 40-50 سال سے وہ سیاست میں ہے، ان کی والد صاحب کو شہید کر دیا گیا ہے، وہ ایک لمبی جدوجہد وہ کر کے آئے، تو ان کی ظاہری بات ہے یہ امپائر کی انگلی ڈھونڈنا تو ان کا کام نہیں ہے، نہ ان کی تربیت ہے، تو انہوں نے تو یہ جب اشارہ دے دیے تو اس بیچارے کو سائیڈ لائن کر دیا ہے۔ اب جب وہ اس کے بعد ان کے پاس کوئی نہیں رہا، یعنی محمود خان اچکزئی سے پہلے آپ دیکھ لیں جب انہوں نے اپوزیشن کی آل پارٹی کانفرنس ہوئی ہے تو اس آل پارٹی کانفرنس کی جو صدارت ہے یا اس کی جو پریس ریلیز جاری کی ہے یا وہ جو بتایا ہوا میڈیا کے سامنے، وہ تھے مصطفیٰ کوکر صاحب۔ اب آپ مجھے بتاؤ مصطفیٰ کوکر صاحب ہماری پارٹی میں رہے، وکیل بھائی ہے، وہ تو کونسلر بھی نہیں ہے، تو اتنی بڑی اتحاد کا ان کو پریس ریلیز پڑھنی کیوں دی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ PTI کے اندر جو 7-8 دڑے ہیں، ایک دڑے کو اگر وہ قیادت دے دے دوسرا ناراض ہو جاتے ہیں، تو یہ محمود خان اچکزئی کی جو انتخاب ہے وہ بھی اس بات کی کڑی ہے کہ ان کے اندر صفوں میں اتنے گروپ ہے۔ آپ کے سامنے کی بات ہے، علیمہ بی بی اور اس کے بعد جا کے جو شیر افضل مروت اور گنڈاپور اور بشرا بی بی گروپ، وہ عاطف خان گروپ، وہ پشاور کا نیا گروپ آیا گیا، اسد کیسر کا گروپ، وہ پنجاب کا گروپ جو بیچارے جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ ساری گروپوں کی نسبت انہوں نے محمود خان اچکزئی کے اوپر ہاتھ رکھ دیا ہے۔ لیکن اب اس کے بعد بھی یہ ریئیکشن آ گیا کہ PTI کے اندر کے لوگوں نے کہا نہیں، محمود خان اچکزئی کیوں، ہمارے اندر میں کسی اور کو بنایا جائے۔ لیکن آج تو خان صاحب نے ایک اور دھماکہ کر دیے، انہوں نے کہا کہ سارے کمیٹیوں سے ہمارے جو پارلیمنٹ کے ممبران ہیں، سینیٹ کی بھی بات کی کہ وہ سارے استعفے دیں۔ اب آپ مجھے فروہ بتا دیں کہ الداز صاحب ماشاءاللہ سینئر پارلیمنٹیرین ہیں، جب ایک پارٹی کمیٹی میں نہیں ہوگی، جو کمیٹی کی صدارت چیئرمین تو وہ تو بہت اچھی بات ہے، جو عام ممبر بھی ہے وہ وہاں کی بڑی انپٹ ہوتا ہے بڑے بحث مباحثے میں، جب وہ کمیٹی میں نہیں ہے تو اسمبلی میں کیا کریں گے؟ کمیٹی کے اندر ڈسکس ہوتا ہے، کمیٹی کے اندر تجاویز ہوتی ہے، ساری ان کو راہ دکھا رہے ہیں کہ اسمبلی سے بھی استعفیٰ دے دیں۔ میں کنفیوز ہو گئی۔ نہیں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو پہلے انہوں نے بیوقوفانہ حرکت کی تھی اسمبلی سے باہر آ کے، ایک مرتبہ پھر کر دیے،
اب آپ مجھے بتاؤ خالی MNA اور سینیٹر یہ پارلیمنٹ میں کیا کریں گے؟ کیلدا صاحب بہتر جانتا ہے. یہ ویسے بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے. اب وہاں پہ نعرہ بازی کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتا ہے. ماضی میں بھی آپ نے یہ کام کیا لیکن اس سے حاصل وصول کچھ نہیں ہے. بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے قادر مندوخیل صاحب. احمد اویس صاحب دوبارہ جوائن کر چکے ہیں. میں اپنا سوال دوبارہ دہرا بھی دیتی ہوں اور آئی ایم شیور کہ وہ قادر مندوخیل صاحب کی بات پہ کامنٹ بھی کرنا چاہتے ہوں گے. اجلاس بلایا ہی نہیں ہے یہ بیرسٹر غور صاحب کہہ رہے ہیں. سلمان احمد نظر صاحب بتا رہے ہیں کہ آج اجلاس ہے. سر بڑی کنفیوژن ہے, تھوڑا سا کلیئر کر دیں. دیکھیں اجلاس ہو جائے گا آج ہی. اب کچھ بلکہ تھوڑی سی رات گئے اجلاس جو ہے وہ بالکل اجلاس تو بلایا ہی نہیں جی. وہ جب اس وقت نہیں بلایا ہوگا اب بلا لیا. اب ہو جائے گا. ابھی آپ کو خبر آ جائے گی. اب تو ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. دیکھیے لیکن وہ کہہ رہے ہیں میں نے تو بلایا ہی نہیں ہے. میں اس لیے پھر اجلاس کس نے بلایا؟ نہیں وہ کہا اس وقت نہیں بلایا ہوگا. اب انہوں نے بلا لیا ہوگا. دیکھیں یہ چھوٹی موٹی باتیں ہوتی رہتی ہیں. یہ معمولی باتیں ہیں. جب اپوزیشن میں پارٹی ہوتی ہے اور پارٹی اس قسم کی اپوزیشن جہاں پہ حکومت جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے سارے غیر آئینی کام کر رہی ہو تو وہاں پہ اتنا پریشر اور دباؤ جو ہے جو ڈالے جاتے ہیں تو یہ کام اس کے ساتھ ساتھ ہی چلتے ہیں. جو صورتحال یہاں پر ہے جسے دو چار ہیں. دیکھیں نا یہاں پہ آئین والی تو بات رہ کوئی نہیں گئی ہے. ابھی ہمارے دوست مندوخیل صاحب جو ہیں یہ بات کر رہے تھے کہ جی وہ کمیٹیاں امیٹیریل ہو گئی ہیں. ہمارے لیے تو امیٹیریل ہیں. یہ حکومت جو ہے ایک تو حکومت کا اپنا کوئی لیجیٹیمیسی کوئی نہیں ہے. بن گئی چلو ایک طاقت کے زور کے اوپر لا کے بٹھا دیا ان کو. اب بٹھانے کے بعد وہ کیا کر رہی ہے؟ آپ نے پچھلے 2 سال اب یہ دوسرا سال جا رہا ہے کیا کارکردگی ہے؟ آپ اگر گننے لگے کسی بھی اعتبار سے کسی طرف سے بھی دیکھیں کام ہوتا ہے مطلب ویسا مگر اپوزیشن بیٹھے ہی نہ. فار انسٹنس نون لیگ کی گورنمنٹ تھی, پاکستان پیپلز پارٹی اپوزیشن میں تھی. اگر پیپلز پارٹی کہتی کہ ہم نے بیٹھنا ہی نہیں ہے ہم استعفے دے رہے ہیں تو پھر تو لوگ پیپلز پارٹی کو پوچھتے نا کہ آپ لوگ اتنا عوام کا وقت پیسہ ووٹ لے کر آئے ہیں, آپ لوگ کام ہی نہیں کروا رہے گورنمنٹ سے. عوام کے ووٹ لے کے آئے ہوتے تو ضرور کام کرتے. یہ عوام کا ووٹ ہی لے کے نہیں آئے ہیں, کام کیسے کریں گے؟ آپ تو لے کر آئے ہیں نا سر. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. تو آپ پہ تو یہ بھاری ذمہ داری آئی ہے نا. تو سر پھر کیوں استعفے دیں؟ ہمارے پہ تو ذمہ داری آئے گی تو, لیکن ہم تو بالکل مائنورٹی میں نا. ہمارے تو جتنے تعداد میں تھے ان کو بھی روز بروز کم کیا جا رہا ہے کس نہ کسی ہیلے بہانے کے ساتھ. اس لیے کہ وہاں پہ دیکھیں جہاں پہ آپ کو 2 بنیادی چیزیں ہیں. جب یہ چیزیں نہیں ہوں گی تو دنیا کی کوئی حکومت کامیاب نہیں ہو سکتی. نمبر 1, جب وہ لوگ جو حکومت میں ہوں وہ سرکاری خزانے کے اوپر بے دریغ خرچ کریں اور ہاتھ ڈالیں اور اس کا کوئی پوچھنے والا اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ 0 ہو تو وہ کبھی نظام نہیں چل سکتا. وہ ہمارے یہاں پہ ہو رہا ہے. آپ اسے انوار الحق کاکڑ سے شروع ہو جائیے کہ کاکڑ صاحب نے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر تھے جن کا کام صرف الیکشن کروانا تھا اور انہوں نے آپ کے سامنے جو ہے سرکاری جہاز لے کے اپنی فیملی کو پورے ملک کی پوری دنیا کی سیر کرا دی. کوئی پوچھنے والا ہے کہ یہ خرچہ کہاں سے آیا؟ انہوں نے یہ ایکسپورٹ کر دیے. یہ جو گندم امپورٹ کر لی. کوئی پوچھنے والا ہے کہ تمہارا یہ کام تھا تم نے کیوں کیا یہ؟ اسی طرح سے اب مریم نواز گئی ہیں. اب مریم نواز جو ہے 32-36 لوگوں کو لے کے گئی ہیں جس میں ان کی جو آیا ہے کام کرنے والی وہ بھی شامل ہیں. ان کی بیٹیاں بخاری صاحبہ کہہ رہی ہیں اتنے بندے نہیں ہیں وہ لسٹ ان کے آگے میں بتائیے نا. اب یہ نیشنل ایکسچیکر کے اوپر اور سرکاری جہاز لے کر جب اس طرح بے دریغ اب اس غریب قوم کے ساتھ. اچھا ویسے بات آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک منٹ سن لیجیے. بات آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک بات اور ایک بات سن لیجیے. ایک بات قوم کی غربت کا عالم دیکھ لیجیے. 25 کروڑ لوگ کہا جاتا ہے پاکستان کے اندر ہے. دو آپ کے سامنے بجٹ بنے ہیں. 50% لوگ بلو پاورٹی لائن زندگی گزار رہے ہیں. 50% سے زیادہ. 46%. اس کا مطلب ہے کہ کم از کم 12 کروڑ لوگ بلو پاورٹی لائن زندگی گزار رہے ہیں. کے لیے وہ 12 کروڑ لوگوں کا کسی نے ذکر کیا کسی بجٹ کے اندر؟ میں سر آپ کی ایک بات سے اگری کرتی ہوں اور میرا خیال سے یہاں بیٹھے ہوئے دونوں حضرات کو بھی اگری کرنا چاہیے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہ بات ہمیں آدھی نہ بتائیں. بریک کا کہا جا رہا ہے اور وہ پوری بتائیں کہ خان صاحب کے ہیلی کاپٹر کے استعمال کو جب بل پاس کر کے آپ نے بالکل ہی کلین چٹ دے دی تھی کے پی اسمبلی سے تو پھر وہ بھی ڈسکس کریں نا, آدھی بات نہ بتائیں. ایک بریک لیتے پھر واپس آتے ہیں.
वेलकम बैक। कोस्तानी साहब, आप भी समझते हैं जैसे कादिर मंदोखिल साहब ने फरमाया महमूद खान अचकज़ई साहब एक अच्छी चॉइस थे, आपको भी लगता है कि महमूद खान अचकज़ई साहब शायद आप लोगों को कोई ब्रेक थ्रू करवा देते? देखें, पहले तो इनको चाहिए पीटीआई को कौम से माफ़ी मांगे, क्योंकि इन्होंने इसकी तज़दीक की, इनका मजाक उड़ाया। जब नवाज शरीफ के साथ उसकी दोस्ती थी, इताअत था, तो वो महमूद खान अचकज़ई साहब बुरे भी थे और उसकी जो है नकलें भी वो उतारते थे स्टेज पे चढ़कर, और आज वो उसके लिए मसीहा बन गया है और वो समझता है मेरा निजात हिंद जो है वो महमूद खान अचकज़ई साहब है। और मैं तो इनकी 22 साल जदोजहद को बेचता हूँ कि इनके पास एक शख्स भी भरोसे वाला नहीं है, एतबार वाला नहीं है कि अपनी पार्टी को जो है अपोजिशन लीडर बनाए। अपने सेनेट में एक सेनेटर ऐसा उनको वफादार नहीं मिला। ये है इनकी सियासी जदोजहद, ये है नतीजा। तो मैं समझता हूँ महमूद खान अचकज़ई, इमरान खान के शर से कोई नहीं बचेगा। और महमूद खान अचकज़ई साहब पहले भी ये इमरान खान लोगों को अपने मुफादात के लिए आगे करता है, फिर किसी का ये बंदा नहीं है, किसी से इसकी ये अपनी ज़ात से इसके अलावा और किसी से हमदर्दी नहीं है, ना इससे जमहूरियत से दिलचस्पी है, ना आइन और कानून से इसका कोई मकसद है। उसको इक़्तिदार चाहिए और इसी तरह चाहिए जिस तरह 2018 में चाहिए मिला था। और वो समझता है कि मैं इस्टेब्लिशमेंट को जो है एक्स के ज़रिए पोस्टें चला के प्रोपेगेंडा करके मैं इनको बातचीत पे मजबूर करूँगा। तो मैं समझता हूँ उसके लिए सारे ये दरवाजे बंद है। इनके रास्ता एक ही है सियासी, और सियासी उनको जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो पेशकश की है इनकी जमात को मानना पड़ेगा। इमरान खान को अपने केसेस अदालतों में सामना करना पड़ेगा। अपनी जो जुर्म के दास्तान है, अगर उससे बेगुनाही वो समझते कि मैं बेगुनाह हूँ तो उसको साबित करनी पड़ेगी। ये इस तरह की मैं समझता हूँ ये महमूद खान अचकज़ई को बिठा दे। फैसला देखते हैं ना, तो उसमें कादिर मंदोखिल साहब 8 केसेस में जो 9 मई के थे उनको ज़मानत मिल गई। शाह महमूद कुरैशी साहब, उनके बेटे फवाद चौधरी साहब बरी हो गए। बरीयत एक बड़ी चीज़ है 9 मई से, और फिर दीगर को सज़ा भी हुई। लेकिन आप भी यही ख्याल रखते हैं जो कोस्तानी साहब ने जिसका इजहार ख्याल किया कि 9 मई के हवाले से या महमूद खान अचकज़ई साहब? मैं 9 मई के हवाले से कह रही हूँ कि माफ़ी मांगनी चाहिए। 9 मई में देखिए 9 मई का मैं पहले ही बार बार कहता आ रहा हूँ कि 9 मई की माफ़ी जो है ना, न तो आर्मी चीफ के हाथ में है, न सदर पाकिस्तान, न वज़ीर आज़म के हाथ में। क्योंकि जिन लोगों ने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी है, उनकी लवाकिन जिस तरह वो देख रहे थे कि 9 मई में उनकी तस्वीरें, उनकी जो मुजस्मे और जिस तरह पटाख पटाख करके लाते मार के बेरुमती कर रहे थे, यकीन करेंगे हर पाकिस्तानी का दिल रो रहा होगा कि, और जो ख़ास तौर पे जो लवाकिन है जिनके प्यारों ने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी है, तो मैं समझता हूँ कि वो वही मुस्तहिकीन जो उनकी जो लवाकिन है उनसे माफ़ी मांगने के सिवा कोई नहीं है। लेकिन मैं फिर भी कहूँ दोबारा कि माफ़ी मांगने से भी ये मसला ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि इंसदाद दहशतगर्दी की जो मुकदमात है उसमें माफ़ी जो है ना वो एक्सेप्टेबल नहीं है। लीगल लैंग्वेज में हम कहते हैं कंपाउंडेबल नहीं है, तो कंपाउंडेबल नहीं है। हाँ, प्रोसिक्यूशन जो है ना हट जाए, प्रोसिक्यूशन झूठी गवाही दे तो जरूर वो मुकदमा खत्म हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, फरवा के मेरे साथ फैसल चौधरी साहब कई शो में ये बात कर चुके हैं जिस दिन पहले सजा है। उसने कहा कि हमारे लोगों ने सीरियस नहीं लिया, हमारे लोगों ने सिर्फ इस वजह सीरियस नहीं लिए, ये मैं कहता हूँ इन लोगों ने, कि उन्होंने कहा हमें तो आवाम ने वोट दिया है। मतलब आप उनसे बात करें कि आपने 9 मई किए, आपकी फुटेज आ गया, आपकी बातें आ गई, सब आ गए, बोले नहीं हमें आवाम में वोट दिया है। यानी उनका ये ख्याल था कि आवाम ने हमें वोट दिए, लिहाजा हम कानून से बालातर हैं, हम जो मर्जी करें। लेकिन आज जो सजा आ रही है और वो सजाएं भी लेट आ रही है। मैं ये भी सवाल कर रहा हूँ कि 2-2 साल जिनकी जेलों में हो चुकी है, जिनकी सजाएं हुई है, वो तो अपनी अपील दाखिल करेंगे, बेगुनाही साबित करेंगे। मगर जो लोग बरी हुए हैं वो किस खाते में 2 साल थे, इन्हीं की वजह से। एक मुद्दा ये भी है, वक्त की कमी है, मैं चाहूँगी अहमद वैसा भी इस पे कमेंट कर ले। वो ये कि एक गवाह जो है यानी शायद उसको सरगोदा ATC जो है वो उसकी बयान को रद्द कर देती है, झूठ करा देती है। लेकिन
परवाह ये डायलॉग बाजी हमने बड़े देखे टॉक शो में। ये अहमद वैस साहब सीनियर वकील है, इस तरह एक गवाह के ऊपर आप टीवी टॉक शो में फैसला नहीं दे सकती है। नहीं, मैं फैसला नहीं दे रही हूँ, मैं सवाल करने लगी थी, आपने मिस जज कर दिया है कादिर मंदोखिल साहब। मैं समझ गया। नहीं, मैंने आपसे किया भी नहीं था, मैं अहमद अवैस साहब से सवाल करने लगी थी और मेरा सवाल अभी आपने सुना नहीं था, आपने कमेंट पे मुझे रोक दिया अहमद अवैस साहब। लेकिन अब आप लोग तो मानते ही नहीं है कि हमने किया नहीं है, और आप जब मानते नहीं है तो फिर माफ़ी किस चीज़ की? कादिर मंदोखिल साहब कह रहे हैं कि इसकी वैसे माफ़ी की हैसियत भी नहीं है। आप ये कहें जी गलती हो गई तो ऐसा भी नहीं है कि वो कहेंगे ठीक है यार जाने दो। आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। ये अभी जो टेररिस्ट कोर्ट के अंदर जो एंटी टेररिज्म कोर्ट के अंदर जो शहादतें वगैरह शुरू हुई, तो उसके अंदर एक आदमी की शहादत कराई गई जो सरकारी आदमी था, जिसने कहा कि 7 मई को 9 मई से 2 दिन पहले मैं घर में इमरान खान की टेबल के नीचे छुप के बैठा हुआ था और मैंने वो सारी बातें सुनी जहां इमरान खान के इंस्ट्रक्शन दे रहे थे और ये कॉन्स्पिरेसी कर रहे थे। ये उसने कहा, ये उसकी शहादत ऑन रिकॉर्ड आई है। ठीक, लेकिन दूसरा पॉइंट ये भी है जी, वक्त की कमी है, वरना मैं इसको जवाब को और सुनती बहुत भी। मतलब वैसा आपका भी खेलदास कोस्तानी साहब, कादिर मंदोखिल साहब, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो जो फैसल चौधरी वाला रेफरेंस कादिर मंदोखिल साहब ने दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम ने इसको उस तरीके से सीरियस भी नहीं लिया, और ये बात हम नहीं कह रहे, ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग ही क्वेश्चंस उठा रहे हैं। खैर, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। तीनों का बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। कल फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह।